अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 4 जून 2026 है और इस वक्त तकरीबन दिन के 12 बजे हुए हैं। अब तक के जितने भी सवालात रसीव हो रहे हैं वो इस्लामाबाद की हवाओं में जो एक इज़्तिराब पाया जा रहा है, चहमगोइयाँ पाई जा रही हैं, किसी तूफ़ान के उठने के हवाले से बातें की जा रही हैं। कहीं ये डिस्कशन हो रही है कि इमरान खान के साथ कोई डील हो रही है, कहीं ये डिस्कशन हो रही है कि इमरान खान के साथ खुफिया मुलाकातें हो रही हैं। कुछ शायद रिटायर लोग मिल रहे हैं, कुछ शायद ऐसे सियासतदान मिल रहे हैं जिनकी ग्राउंड पर क्रेडिबिलिटी भी बहुत कम है। कुछ लोग ये पूछ रहे हैं कि ऊँट किस करवट बैठेगा, आया पीपल पार्टी की फेवर में गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से फ़ैसले होंगे, नून लीग की फेवर में गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से फ़ैसले होंगे, या पीटीआई के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान में कुछ फ़ैसले होने जा रहे हैं। इल्मुल आदाद के हवाले से स्टेट साइकोलॉजी क्या कह रही है, या इल्मुल आदाद हमें कैसे इस तमाम तर नफ्सियात को समझने में मदद करता है। इस हवाले से मैं आज आपके सामने आज 4 जून को 4 ही फैक्टर रखूँगा और ये 4 फैक्टर आप समझ गए तो आपको समझ आ जाएगी कि आने वाले दिनों के अंदर क्या होने जा रहा है। अगर मैं सबसे पहले बात करूं बजट की, वफाकी बजट की, 10 जून 2026 की तारीख डिटरमिन की गई है कि 10 जून 2026 को बजट पेश किया जाएगा और 10 जून 2026 को अगर सिंगल डिजिट पे किया जाए तो वो 8 का नंबर आता है, यानी कि 10 जून 2026 का कंडक्टर 8 है और ड्राइवर 10 को यानी कि सिंगल डिजिट पे किया जाए तो वो 1 आता है। 1 और 8 के बारे में हमेशा ये कहा जाता है कि जैसे ईंट और कुत्ते का जो बैर होता है उस तरह का इख्तलाफ, या इज़्दवाजी ज़िंदगी के हवाले से भी अगर देखा जाए किसी का डे ऑफ बर्थ 1 पर आ रहा है और किसी का डे ऑफ बर्थ अगर 8 पर आ रहा है तो उनके दरमियान या तो इख्तलाफात इस कदर शदीद नौयत के होते हैं कि बारहा नौबत तलाक तक पहुँच जाती है या फिर वाकई डाइवोर्स हो जाती है। इस किस्म के मामलात ही कुछ बजट के हवाले से भी नज़र आ रहे हैं। 10 जून 2026 को ड्राइवर 1 और कंडक्टर 8 की सूरत में कुछ ऐसे क्या कहते हैं टसल ऐसी नज़र आ रही है, ऐसा रिफ्ट नज़र आ रहा है कि जहाँ पर ये महसूस होता है कि जैसे इंतहा के टैक्स लगने वाले हैं, इंतहा की महंगाई इस बजट के हवाले से होने वाली है और टैक्सों और महंगाई के बोझ की वजह से हकूमती इत्तेहाद का बहुत बड़ा इम्तहान शुरू होने वाला है। हकूमती इत्तेहाद में दरारें भी पड़ने वाली हैं, हकूमती इत्तेहाद में इख्तलाफात भी पैदा होने वाले हैं और हर सियासी जमात अपनी सियासी बका के लिए इस बजट के अंदर जितने भी ऐलानात किए जाएंगे उनसे पीछे हटने का सोचेगी और ये जाहिर करेगी, यानी कि हर सियासी जमात ये जाहिर करने की कोशिश करेगी कि जैसे ये बजट हमने नहीं बनाया, हमसे बनवाया गया, या दूसरी जमात का ये मुतालबा था उसने हमसे ये कह कर ऐड करवाया। हर जमात तमाम तर हालात वाक़यात की ज़िम्मेदार दूसरों को या फिर अपने फैसिलिटेटर्स को गर्दानने की कोशिश करती हुई नज़र आएगी। 10 जून 2026 के अकॉर्डिंग ये वाज़ेह तौर पर नज़र आता है 1 और 8 की कंपैटिबिलिटी के दौरान। दूसरा फैक्टर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन का, मैंने आपको 12 गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से बताया, 3 मुतवातिर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस पर व्लॉग कर चुका हूँ। गिलगित बल्तिस्तान का नंबर भी 5 आता है और इलेक्शन वाले दिन का भी जो ओवरऑल कंडक्टर निकलता है वो 5 के नंबर पर आता है। और इस ज़मन में मैंने आपको बताया भी था कि 5 और 5 की कंपैटिबिलिटी मुक्तदर हलकों को हिला कर रख देगी और सियासी सरप्राइज़ नज़र आएगा। रिज़ल्ट्स बिल्कुल उसी तरह के नज़र आएंगे जो हकीकतन रिज़ल्ट 8 फरवरी 2024 को पूरे पाकिस्तान के इलेक्शन के थे। और इसी वजह से अवामी जो इस वक्त जो लहरें वहाँ पर नज़र आ रही हैं गिलगित बल्तिस्तान में, जो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का जो रुझान है, जो ओरिएंटेशन है, वो मुकम्मल तौर पर पीटीआई और उसकी इत्तेहादी जमात MWM की फेवर में जाती हुई नज़र आ रही हैं। और इन इलेक्शन के बाद भी मरकज़ पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ने वाला है। मरकज़ एक तरह से हिल के रह जाएगा और मरकज़ अपनी बहुत सी पॉलिसियों पर नज़र षानी के लिए मजबूर हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पर अगर मैं तीसरी खबर को ऐड करूँ, क्योंकि 4 फैक्टर मैंने आपको बताए हैं, तीसरा फैक्टर ऐड करूँ तो वो डील की खबरों के हवाले से है। गो के अलीमा खान तरदीद कर रही हैं, मगर जैसे नदीम अफजल चंद के नाम का अदद 5 आता है, इसी तरह एजाजुल हक के नाम का अदद भी 5 आता है। दोनों की सिमतें मुख्तलिफ हैं। नदीम अफजल चंद के हवाले से भी आपको 26 जुलाई और 27 जुलाई 2023, आज से तकरीबन 3 साल पहले से बता रहा हूँ कि वो कहीं ना कहीं पीपल पार्टी और पीटीआई के दरमियान अलैक सलैक या इत्तेहाद के हवाले से कोशिशें करेंगे। तब तो उन्होंने इलेक्शन के हवाले से कोशिशें की कि नून लीग जिस तरह निगरान सेटअप को डिले करना चाह रही है ऐसा ना हो और फरवरी मार्च तक हर सूरत वफाकी इलेक्शन हो जाए। और इस ज़मन में पीपल पार्टी और पीटीआई दोनों ने मिलजुल कर काम किया और वाकई इलेक्शन 8 फरवरी 2024 को हो गए। लेकिन अब की बार मैंने आपको बताया था ना
کہ ندیم افضل چند کی یہ اسٹریٹجی تو کامیاب نہیں ہوگی، البتہ پیپل پارٹی یہ کوشش ضرور کرے گی کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو 28ویں ترمیم کے خلاف نہ صحیح لیکن کسی اور مد میں سڑکوں پر نکالا جائے اور بیک اینڈ سے ان کو ٹریگر کیا جائے، ان کو اگریسو وے کے اندر بھڑکایا جائے۔ اس زمن میں ابھی بھی پیپل پارٹی کی کوشش کچھ ایسی ہی نظر آتی ہے، لیکن اعجاز الحق کے نام کے عادات کے حوالے سے دیکھا جائے تو ڈیل کے کہیں نہ کہیں واضح اشارے موجود ہیں، اور 2023 کے اگست سے لے کر آج تک ڈیل کی مختلف کوششیں ظاہر ہوتی ہیں نیومرولوجیکلی، اور میں آپ کو بارہا بتا چکا ہوں کہ اگر کبھی عمران خان کی ڈیل ہوئی بھی تو وہ عمران خان کی شرطوں پر ہوگی، اور وہ شرطیں کیا ہوں گی؟ وہ شرط پاکستانزم ہوگی، پاکستان کے ملکی مفادات ہوں گے، قومی مفادات ہوں گے۔ ضروری نہیں کہ جو ظاہری اعتبار سے ہمیں ارباب اختیار نظر آ رہے ہیں انہی کے ساتھ عمران خان کی ڈیل ہو، کوئی پس پردہ بھی رہ کر عمران خان کے ساتھ ڈیل کر سکتا ہے، لیکن ڈیل اگر ہوئی تو ملکی مفادات پر ہوگی اور عمران خان کی واقعی ڈیل ہونی ہے۔ اس بات سے آپ بالکل جسے کہتے ہیں نا کنارہ کشی اختیار کر ہی نہیں سکتے کہ عمران خان ڈیل کے بغیر آئیں گے۔ ہاں وہ ڈیل کیا ہوگی؟ وہ ملکی مفادات کے لیے ہوگی، وہ عدالتی اصلاحات کے لیے ہوگی، وہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے لیے ہوگی، وہ 9 مئی کی آزادانہ تحقیقات کے حوالے سے ہوگی۔ لیکن یہ ڈیل جن سے ہوگی ان کی جانب سے سلام دعا بھی ہوگی، ان کی جانب سے اتھارٹیرینزم بھی اپلائی کیا جائے گا، آپ اس کو اگنور ہی نہیں کر سکتے۔ اور اسی زمن میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں پاکستان کے ذائچے میں ڈنڈا بھی نظر آتا ہے، ڈنڈے والی سرکار بھی نظر آتی ہے، اور یہ ملک بھی میرا، یہ فوج بھی میری کا نیریٹو بھی نظر آتا ہے، اور وہ تمام تر عوامل عمران خان کی پرسنالٹی سے ابھی بھی چھلکتے ہوئے نظر آتے ہیں، جن کی بیس پر، جن وجوہات کی بنا پر عمران خان نے پرویز مشرف کو سپورٹ کیا تھا، یا جن وجوہات کی بنا پر عمران خان کے دور حکومت کے دوران ایک نیریٹو بہت زیادہ ایمرج ہوا تھا کہ کمپنی تو یہی چلے گی، وہ نیریٹو ایز اٹ از آپ کو عمران خان کی ذات سے، ان کے مائنڈ سیٹ سے چھلکتا ہوا نظر آئے گا۔ اور آج 4 جون 2026 کو آج کے اخبار میں محمود خان اچکزئی کا بیان بھی انہی تمام تر نیریٹیوز کی عکاسی کر رہا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان نے اگر کسی کو نومینیٹ کیا ہوا مذاکرات کے لیے اپنی جانب سے دوسروں کے ساتھ سلام دعا کے لیے، تو وہ علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی ہیں، وہ پی ٹی آئی کے اندر سے کوئی بھی نہیں ہے، یہ دونوں پی ٹی آئی کے صاحبان نہیں ہیں، لیکن عمران خان کی ان کو تائید بھی حاصل ہے، اور عمران خان نے ان دونوں کو کہا ہوا ہے کہ ان کا فیصلہ در حقیقت عمران خان کا فیصلہ ہوگا، اور جن کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں، جس زمن میں مذاکرات کرنے ہیں، وہ تمام تر نیریٹیوز وہی ہیں جن نیریٹیوز کی بنیاد پر عمران خان نے پرویز مشرف کو سپورٹ کیا، یا جن نیریٹیوز کی بنیاد پر عمران خان کے دور میں ایک نعرہ ایمرج ہوا کہ کمپنی تو یہی چلے گی۔ لیکن یہاں پر آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں، نیومرولوجیکلی جون 2026 کو اگر سنگل ڈیجٹ پہ کیا جائے تو جون کا نمبر 6 آتا ہے اور 2026 کا نمبر 1 آتا ہے۔ 6 اور 1 7 ہوتے ہیں، اور 7 کا نمبر کیا بتلاتا ہے؟ 7 کا نمبر یہ بتلاتا ہے کہ پردے کے پیچھے جو بھی راز ہیں وہ ایک نہ ایک دن ضرور ایکسپوز ہوں گے، اور ایسا نظر آتا ہے جون 2026 کے اکارڈنگ جو لوگ عمران خان کے ساتھ من پسند ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں، جو یہ کوشش کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے غبارے سے جون 2026 کے اندر ہی ہوا ضرور نکلے گی، اور یہ اس قسم کا کوئی من پسند خفیہ معاہدہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ لوگ ایکسپوز ہوں گے۔ اور ایسا نظر آتا ہے کہ نہ صرف من پسند ڈیل کی کوشش ایکسپوز ہوگی، بلکہ اسی ڈیل کے دوران پی ٹی آئی کو بھڑکانے کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے لوگوں کو سڑکوں پر لانے کے حوالے سے جو یار دوست کوشش کر رہے ہیں کہ ملک کے اندر ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ بظاہر آپ کو پاپولر سوورینٹی نظر آئے، وہ لوگ بھی آپ کو ایکسپوز ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، یعنی کہ یاروں کے یار دوست بھی آپ کو ایکسپوز ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور یہاں پر چوتھا فیکٹر اگر میں ڈسکس کروں تو وہ یہ ہے کہ جب بجٹ کی صورت میں بھی انارکی پیدا ہو جائے گی، پولیٹیکل کیوس پیدا ہو جائے گا، ہر پارٹی دوسری پارٹی کے اوپر ایلیگیشن لگاتی ہوئی نظر آئے گی، جب گلگت بلتستان کے حوالے سے بھی مرکز پہ دباؤ بڑھتا ہوا نظر آئے گا، سیاسی سرپرائز آپ کو نظر آئیں گے، جب ڈیل کی کوششیں بھی ناکام ہوتی چلی جائیں گی، یعنی کہ من پسند ڈیل کی کوششیں کچھ لوگوں کی جانب سے جو جاری ہیں وہ ناکام ہوتی چلی جائیں گی، تو پھر آخری آپشن کیا بچے گی؟ پھر یہاں پر انٹری ہوگی ایک بار پھر علامہ راجہ ناصر عباس کی اور محمود خان اچکزئی کی، جن کے حوالے سے 2023 سے متواتر میں پریڈکشن کرتا چلا آ رہا ہوں کہ عمران خان کے ساتھ ان کا کیا ربط نظر آتا ہے۔ پھر یہاں پر ان دونوں صاحبان کے ذریعے گرینڈ آئینی ڈائیلاگ کے اوپر بات ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ پھر ایسا نظر آتا ہے کہ پاکستان کے ذائچے میں کہیں نہ کہیں گرینڈ کانسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ کی بات کی جائے گی، اور یہ سب کچھ ابھی تک کی جو اسٹیٹ سائیکولوجی ہے، جو نیورولوجیکل انالیسس ہے، جو نیورولوجی ایز اے سائیکو اینتھروپولوجی، جب ہم اس کو اسٹڈی کرتے ہیں تو ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے جون کے آخری ہفتے تک یہ تمام تر عوامل اس نہج پر پنپتے ہوئے نظر آئیں گے کہ کہیں نہ کہیں
कहीं ग्रैंड आइनी डायलॉग की बातचीत होने लग जाएगी, चाहे वो पीटीआई की जानिब से हो, चाहे वो महमूद खान अचकज़ई की जानिब से हो, चाहे वो अल्लामा राजा नासिर अब्बास की जानिब से हो, चाहे वो पीटीआई के मुखालफिन की जानिब से हो, चाहे वो मनपसंद डील की ख्वाहिश रखने वालों की नाकामी की सूरत में हो, चाहे वो नून लीग की जानिब से हो, कहीं ना कहीं ग्रैंड आइनी डायलॉग के ऊपर बात होगी। और फिर उसके अंदर जो फर्दर बातें होंगी वो ये कि आइन की बालादस्ती होनी चाहिए और साफ और शफाफ इलेक्शन होने चाहिए। इन दो पॉइंट्स की बुनियाद पर फिर आपको पाकिस्तान की तमाम तर सियासत का महवर नजर आएगा। और यही बात परसों मंगल वाले दिन अलीमा खान ने अडियाला जेल के बाहर भी की, और किसी के यार दोस्त भी दर हकीकत यही चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर आइनी इस्लाहात हों, अदालती इस्लाहात हों, अदालतें दोबारा से आज़ाद हों, आइन दोबारा से फ्रूटफुलनेस वे में अपना काम करे, और उसके बाद वाकई आइन की जब बालादस्ती का आगाज़ होना है, जब आइनी इस्लाहात का आगाज़ होना है और फिर साबका सारी गलतियां मिटाने के ऊपर वर्किंग शुरू होनी है, उस दौरान में आपको कोई सडन इवेंट भी नज़र आ सकता है। उस दौरान आपको सख्त तरीन इस्लाहात भी नज़र आएंगी, डंडे के ज़ोर पर इस्लाहात भी नज़र आएंगी, जिनको मैं जनरल वहीद काकर टाइप फार्मूला, जनरल डिगाल की तरह की आइनी इस्लाहात, जनरल मार्शल टिटो की तरह सेंट्रलाइजेशन वाला मॉडल, ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ की तरह का डेवोल्यूशन प्लान, 17th अमेंडमेंट या लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, आपको ये सब कुछ नज़र आएगा। और फिर उसकी बेस पे आपको इलेक्शन होते हुए नज़र आएंगे, और वो पाकिस्तान के सेकंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होंगे 1970 के बाद। और उसके बाद जो हुकूमत बनेगी उस हुकूमत के अंदर या वो जो नया निज़ाम होगा उसके अंदर आपको ये झलक लाजमी नज़र आएगी। एक तरफ डंडा और डंडे वाली सरकार, और दूसरी तरफ ये मुल्क भी मेरा, ये फ़ौज भी मेरी, और यहाँ से डेमोक्रेटिकली भी और पॉलिटिकली भी वो वक्त शुरू होगा जब पाकिस्तान ने अरूज पाना है, चाहे मुल्की एतबार से, चाहे ख़ित्ते के एतबार से, चाहे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अकॉर्डिंग। लेकिन बहरहाल ये जो कुछ आपको बताया, न्यूमरोलॉजिकली बताया, अल्लाह ताला चाहें तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबा गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।